कंट्रोल कर सकते हैं। इसका टेम्परेचर यहाँ से कम ज़्यादा हो जाएगा। यहाँ पे आपने ठंडे पानी का कनेक्शन लगा देना है और इसके साथ ही आपको ये फिल्टर का ऑप्शन मिल जाता है। अगर टैंकी में कोई कचरा चला जाता है तो आपने जो है ये फिल्टर को खोलना है तो कचरा जो है वो बाहर निकल जाएगा। और यहाँ पे ये सेंटर में गर्म पानी का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे आपने गर्म पानी का ऑप्शन लगा देना है और ये इसमें गैस का कनेक्शन है, यहाँ पे आपने गैस का कनेक्शन लगा देना है। और इसमें यहाँ पे आपने डी साइज के 2 सेल डालने हैं। फुली ऑटोमेटिक है, जैसे टूटी खोलेंगे ऑन हो जाएगा, जैसे टूटी बंद करेंगे बंद हो जाएगा। ये भी गर्म पानी करने के लिए होती है, जिसमें आपको ये शावर का ऑप्शन मिल जाता है, साथ ये नलके का ऑप्शन मिल जाता है। और इसमें आपको यहाँ पे डिजिटल स्क्रीन के ऊपर टेम्परेचर शो मिलता है। तो फुली ऑटोमेटिक है ये भी, जैसे टूटी खोलेंगे गर्म पानी आना शुरू हो जाएगा। 2 से 3 सेकंड में आपको गर्म पानी देना शुरू कर दें। यहाँ से इसका आप टेम्परेचर कम ज़्यादा कर सकते हैं, यहाँ से इसको आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। और जो इतना भी आपको पानी का टेम्परेचर चाहिए आप यहाँ पे इसको टेम्परेचर कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे ठंडे पानी का ऑप्शन लग जाएगा, यहाँ पे गर्म पानी का ऑप्शन लग जाएगा। और यहाँ ये इसकी वायर आपने जो है उसमें लगा देनी है। शू चेक करें, क्वालिटी इसकी जो है बहुत ही कमाल की क्वालिटी है। पास ये ईरानी इंस्टेंट गीज़र मिल जाएगा, बुतान कंपनी का है। ये इसकी बॉडी है, ये इनलेट का ऑप्शन है, आउट का ऑप्शन है। यहाँ से आप इसमें टेम्परेचर सेलेक्ट कर सकते हैं, जितना आपको पानी का टेम्परेचर चाहिए यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको डिजिटल टेम्परेचर भी ऊपर शो हो रहा होता है, जो भी आपने टेम्परेचर सेलेक्ट किया होता है। ये इसमें देख लें, ये बुतान कंपनी का है और बहुत ही कमाल की प्रोडक्ट है। ये इसकी फिटिंग है प्योर कॉपर में है और इसकी लाइफ बढ़ाने के लिए इसके ऊपर ये कोटिंग की गई है, जिसकी वजह से ये इसकी लाइफ जो है 7 से 8 साल और बढ़ जाएगी। ये वाला जो गीज़र है इसमें आपको सेल नहीं डालने पड़ेंगे, इसके साथ आपको ये अडाप्टर दिया हुआ है। बाकी इसकी ये तमाम फिटिंग दी हुई है, ये देख लें। ये भी तमाम जो है ये इसका जो पाइप है फिटिंग वाला ठंडे पानी वाला। और इसमें आपको एलपीजी वाले मॉडल भी मिल जाएंगे, घर की गैस वाले भी मिल जाएंगे। ये वाला जो मॉडल है ये एलपीजी वाला है, यहाँ पे ये चेक कर लें एलपीजी वाला मॉडल है। यहाँ पे आपने गैस का कनेक्शन लगा देना है, ये गर्म पानी का इसका ऑप्शन है। और यहाँ पे आपने इसका जो है ठंडे पानी का ऑप्शन लगा देना है। और यहाँ से जो है इसको आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसका जो भी आपने टेम्परेचर वगैरह सेलेक्ट करना है, पानी कम ज़्यादा करना है, वो आप यहाँ से कर सकते हैं। और टैंक जो है वो इसका ओरिजिनल कॉपर पानी ब्लो रूम हीटर की मुख्तलिफ वैरायटी मिल जाएगी, जिसमें आपको 1.7 किलोवाट से लेके 5.8 किलोवाट तक तमाम मॉडल मिल जाएंगे। तो हीटर जो है इसमें आपको ऑक्सीजन सेंसर का ऑप्शन मिल जाता है, टेम्परेचर सेंसर का ऑप्शन मिल जाता है। डिफरेंट इसमें आपको कलर मिल जाएंगे, डिफरेंट इसमें आपको मॉडल मिल जाएंगे। आपको नाइट मोड मॉर्निंग मोड के ऑप्शन मिल जाते हैं। तो यहाँ पे ये चेक करें, ऑन ऑफ का ऑप्शन है। इसके बाद ये चाइल्ड प्रोटेक्शन लॉक का ऑप्शन है। बच्चे अगर आप ये ऑन कर देते हैं, बच्चे जिस तरह मर्जी बटन को प्रेस करते रहें तो कोई भी बटन जो है इसका काम नहीं करेगा जब तक आप इसको अनलॉक नहीं करेंगे। देखती आंखों सुनते कानों को अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि नाज़रीन आपको मालूम है हम हर रोज़ मुख्तलिफ इम्पोर्टेड प्रोडक्ट का रिव्यू लेकर आते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है सर्दियों के मतलब मुख्तलिफ इम्पोर्टेड इलेक्ट्रिक हीटर, जिसमें आपको जापानी हीटर, ईरानी हीटर की मुख्तलिफ वैरायटी मिलेगी। इसके अलावा आपको हमारे पास जापानी गीज़र और ईरानी गीज़र की आपको तमाम वैरायटी मिलेगी। जापानी चूल्हे और हॉट प्लेट, सोलर और बिजली के ऊपर चलने वाले, तो इनका आपको मुकम्मल रिव्यू करवाएंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे इस पेज के ऊपर, इस चैनल के ऊपर अभी तक न्यू है तो इसको लाइक शेयर और फॉलो कर लें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं जापानी गीज़र के बारे में। जापानी गीज़र में आपको हमारे पास मुख्तलिफ वैरायटी मिल जाएगी, तो इसका आपको रिव्यू करवाते हैं। तो ये देख लें, हमने यहाँ पे ये ओपन किया है जापानी गीज़र को, और इसका ये टैंक चेक कर लें, इसके पाइप चेक कर लें, बिल्कुल जो है प्योर कॉपर में है। जिस तरह न्यू की कंडीशन होती है सेम इस तरह इसकी कंडीशन है। और ये इसके पाइप चेक कर लें, बिल्कुल जो है फ्रेश कंडीशन में साफ़ सुथरे पीस हैं। और यहाँ से इसको आप कंट्रोल कर सकते हैं, इसका टेम्परेचर यहाँ से कम ज़्यादा हो जाएगा। और इसके अगर आप ऑप्शन की बात की जाए, इसमें जो कनेक्शन है वो भी बहुत ही ईजी है। यहाँ पे आपने ठंडे पानी का कनेक्शन लगा देना है और इसके साथ ही आपको ये फिल्टर का ऑप्शन मिल जाता है। अगर टैंकी में कोई कचरा चला जाता है तो आपने जो है ये फिल्टर को खोलना है तो कचरा जो है वो बाहर निकल जाएगा। और यहाँ पे ये सेंटर में गर्म पानी का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे आपने गर्म पानी का ऑप्शन लगा देना है। और ये इसमें गैस का कनेक्शन है, यहाँ पे आपने गैस का कनेक्शन लगा देना है। और इसमें यहाँ पे आपने डी साइज के 2 सेल डालने हैं। फुली ऑटोमेटिक है, जैसे टूटी खोलेंगे ऑन हो जाएगा, जैसे टूटी बंद करेंगे बंद हो जाएगा। तो प्रोडक्ट जो है इसकी क्वालिटी जो है वो बहुत ही बेहतरीन है, बहुत ही अलग क्वालिटी का है। और 75% जो है ये गैस की सेविंग करता है। तो ये तमाम वैरायटी आपको हमारी तमाम ब्रांचेज ऊपर मिल जाएगी, जिसमें आपको प्लोमा कंपनी के मिल जाएंगे, ये चेक कर लें। इसमें ये रनाई कंपनी का है, इसमें आपको ये प्लोमा कंपनी के मिल जाएंगे। तो ये तमाम वैरायटी आपको हमारी तमाम ब्रांचेज के ऊपर मिल जाएगी, इस्लामाबाद और सियालकोट में, लाहौर में।
तो अगर इनके रेट की बात की जाए तो रेट इसमें हमारे पास स्टार्ट हो रहे हैं जापानी गीज़र के 16,500 रुपये से 20,000 तक रेट जा रहे हैं। तो इसके अलावा आपको हमारे पास मिल जाएगी ये इलेक्ट्रिक टैब मिल जाएगी, ये भी गर्म पानी करने के लिए होती है, जिसमें आपको ये शावर का ऑप्शन मिल जाता है, साथ ये नलके का ऑप्शन मिल जाता है, और इसमें आपको यहाँ पे डिजिटल स्क्रीन के ऊपर टेम्परेचर शो मिलता है। तो फुली ऑटोमेटिक है ये भी, जैसे टूटी खोलेंगे गर्म पानी आना शुरू हो जाएगा, 2 से 3 सेकंड में आपको गर्म पानी देना शुरू कर देगी। ये आपको मिलेगी 4500 रुपये की। पूरे पाकिस्तान में कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन है, इसमें हमारे पास इंपोर्टेड में भी हैं जाएगी। तो इसमें आपको हमारे पास 4000 वाला मॉडल भी मिल जाएगा, 4500 वाला, 5000 वाले मॉडल तमाम मिल जाएंगे। इसके अलावा आपको हमारे पास ये डिब्लाई कंपनी का फुली ऑटोमेटिक गीजर मिल जाएगा। इसको आपको खोल के दिखाते हैं, डिजिटल टच पैनल के साथ है, जो भी आपको ये इसका सारा सामान इसमें है, शावर है, इसके अलावा बाकी इसकी तमाम फिटिंग है वो इसमें है। तो इसके अलावा आपको ये इसकी फिटिंग दिखाते हैं, यहाँ पे ये चेक करें, ये इसकी फिटिंग है, तमाम इसकी इंफॉर्मेशन यहाँ पे दी हुई है, किस तरह आपने फिट करना है ये देख लें। ये तमाम फिटिंग आपको यहाँ पे इसकी बताई हुई है, बुकलेट है इसके साथ, वो आपको मिल जाएगी। और अंदर से जो इसकी मेन चीज़ है, ये इसकी मशीन है, ये भी आपको ओपन करके दिखा रहे हैं। ये देखें, यहाँ से इसका आप टेम्परेचर कम ज़्यादा कर सकते हैं, यहाँ से इसको आप ऑन ऑफ कर सकते हैं, और जो इतना भी आपको पानी का टेम्परेचर चाहिए आप यहाँ पे इसको टेम्परेचर कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे ठंडे पानी का ऑप्शन लग जाएगा, यहाँ पे गर्म पानी का ऑप्शन लग जाएगा, और यहाँ ये इसकी वायर आपने जो है उसमें लगा देनी है। शू चेक करें, क्वालिटी इसकी जो है बहुत ही कमाल की क्वालिटी है, ख़राब होने वाली चीज़ नहीं है। और ये आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 8000 रुपये का, फ़ौरन पानी को गर्म करके देता है। तो ये आपको हमारे पास मिल जाएगा। इसके अलावा आपको हमारे पास ये कावा कंपनी के हमारे पास इंस्टेंट इलेक्ट्रिक 10 लीटर का, 12 इसमें आपको 10 लीटर का और 20 लीटर का इसके अलावा आपको हमारे पास ये कावा कंपनी के इंस्टेंट गीज़र, इलेक्ट्रिक इंस्टेंट गीज़र मिल जाएंगे, जिसमें आपको ये देख लें, इसमें ये इनलेट का ऑप्शन है, आउट का ऑप्शन है। यहाँ से आप इसमें टेम्परेचर सेलेक्ट कर सकते हैं, जितना आपको पानी का टेम्परेचर चाहिए यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको डिजिटल टेम्परेचर भी ऊपर शो हो रहा होता है, जो भी आपने टेम्परेचर सेलेक्ट किया होता है। तो ये आपको हमारे पास मिल जाएगा। बहुत ही कमाल की प्रोडक्ट है, हैवी किस्म की जो है इसकी जो चादर है वो भी हैवी किस्म की है, वेट भी इसका काफ़ी है। तो ये आपको हमारे पास मिल जाएगा। ईरानी प्रोडक्ट है, ख़राब होने वाली चीज़ नहीं है, इसकी आपको कंपनी वारंटी मिल रही है। तो ये आपको हमारे पास मिल जाएगा, जिसमें रेट आपको मिलेगा 21,000, और 20 लीटर वाला लेते हैं तो वो आपको मिल जाएगा 27,000 रुपये का। ये अभी हमने ऑफर चलाई हुई है, ऑफर चल रही है इस वक्त, तो बहुत ही मुनासिब रेट के ऊपर हमने ऑफर लगाई हुई है। इसके अलावा आपको हमारे पास ये ईरानी इंस्टेंट गीज़र मिल जाएगा, भूटान कंपनी का है। ये इसकी बॉडी है, ये इसमें देख लें, ये भूटान कंपनी का है, और बहुत ही कमाल की प्रोडक्ट है। ये इसकी फिटिंग है, प्योर कॉपर में है, और इसकी लाइफ बढ़ाने के लिए इसके ऊपर ये कोटिंग की गई है, जिसकी वजह से ये इसकी लाइफ जो है 7 से 8 साल और बढ़ जाएगी। ये वाला जो गीज़र है इसमें आपको सेल नहीं डालने पड़ेंगे, इसके साथ आपको ये अडाप्टर दिया हुआ है, बाकी इसकी ये तमाम फिटिंग दी हुई है। ये देख लें, ये भी तमाम जो है, ये इसका जो पाइप है फिटिंग वाला ठंडे पानी वाला, यहाँ पे आप इसको लगा सकते हैं। इसमें ये भी कॉपर का है, और ये जो इसका टैंक है और इसके जो पाइप हैं वो भी प्योर कॉपर में है, और इसकी जो कैपेसिटी है वो 10 लीटर है। इसमें आपको 15 लीटर मिल जाएगा और 18 लीटर मिल जाएगा। और इसमें आपको LPG वाले मॉडल भी मिल जाएंगे, घर की गैस वाले भी मिल जाएंगे। ये वाला जो मॉडल है ये LPG वाला है, यहाँ पे ये चेक कर लें, LPG वाला मॉडल है। यहाँ पे आपने गैस का कनेक्शन लगा देना है, ये गर्म पानी का इसका ऑप्शन है, और यहाँ पे आपने इसका जो है ठंडे पानी का ऑप्शन लगा देना है। और यहाँ से जो है इसको आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, इसका जो भी आपने टेम्परेचर वगैरह सेलेक्ट करना है, पानी कम ज़्यादा करना है, वो आप यहाँ से कर सकते हैं। और टैंक जो है वो इसका ओरिजिनल कॉपर में है, और फुली ऑटोमेटिक है, और इसकी जो क्वालिटी है वो बहुत ही बेहतरीन है। तो आप अगर शौविजा करके भी लेना चाहें शौविजा करके भी ले सकते हैं, अगर आपने ऑनलाइन डिलीवरी करवानी है तो ऑनलाइन डिलीवरी भी करवा सकते हैं। ये वाला जो मॉडल है ये 10 लीटर वाला है, 10 लीटर वाला मिल जाएगा आपको 38,000 रुपये का। इसमें आपको 15 लीटर वाला चाहिए तो वो आपको मिल जाएगा 44,000 रुपये का, और 18 लीटर वाला जो है वो आपको मिल जाएगा 48,500 रुपये का। तो ये तमाम वैरायटी आपको 7 स्टार इलेक्ट्रॉनिक्स की तमाम ब्रांचेज के ऊपर मिल जाएगी, इस्लामाबाद, सियालकोट और लाहौर में। तो इसके अलावा हमारे पास आपको जापानी ब्लो रूम हीटर की मुख्तलिफ वैरायटी मिल जाएगी, जिसमें आपको 1.7 किलोवाट से लेके 5.8 किलोवाट तक तमाम मॉडल मिल जाएंगे। तो हीटर जो है इसमें आपको ऑक्सीजन सेंसर का ऑप्शन मिल जाता है, टेम्परेचर सेंसर का ऑप्शन मिल जाता है, डिफरेंट इसमें आपको कलर मिल जाएंगे, डिफरेंट इसमें आपको मॉडल मिल जाएंगे, आपको नाइट मोड, मॉर्निंग मोड के ऑप्शन मिल जाते हैं। तो यहाँ पे ये चेक करें, ऑन ऑफ का ऑप्शन है। इसके बाद ये चाइल्ड प्रोटेक्शन लॉक का ऑप्शन है, बच्चे अगर आप ये ऑन कर देते हैं, बच्चे जिस तरह मर्जी बटन को प्रेस करते रहें
تو کوئی بھی بٹن جو ہے اس کا کام نہیں کرے گا جب تک آپ اس کو انلاک نہیں کریں گے۔ اس کے علاوہ اس میں آپ کو یہاں سے اس کا آپ ٹیمپریچر کم زیادہ کر سکتے ہیں۔ اسکرین کے اوپر ڈیجیٹل ٹیمپریچر شو ہو رہا ہوتا ہے، اس میں نائٹ موڈ، مارننگ موڈ کا آپشن مل جائے گا، کتنے گھنٹے بعد اس کو آپ نے بند کرنا ہے، کتنے گھنٹے بعد اس کو آپ نے آن کرنا ہے جی۔ اس میں آپ کو رنائی کے مل جائیں گے، اوساکا کے مل جائیں گے، ٹوکیو گیس کے مل جائیں گے۔ یہ والا ماڈل اوساکا کا ہے اور یہ باڈی اس کی جو ہے یہ نارمل ٹیمپریچر پہ رہتی ہے، بچے جس طرح مرضی چھیڑتے رہیں، اور یہاں سے جو ہے اس کی گرم ہوا آتی ہے۔ بجلی یہ لے رہا ہے صرف اور صرف 24 سے 25 واٹ 110 وولٹ کے لے رہا ہے، یہ چیک کریں 24 سے 25 واٹ یہ بجلی لے رہا ہے۔ 1700 BTU اس کی ہیٹنگ کیپیسٹی ہے، اور اس میں آپ کو مل جائیں گے 2400 3500 4000 5000 BTU تک آپ کو تمام ماڈل مل جائیں گے۔ ڈیفرنٹ اس میں آپ کو کلر مل جائیں گے، وائٹ، گرے، اور اس میں آپ کو ریڈ کلر مل جائے گا، بلیک کلر مل جائے گا، اور یہ گرین کلر مل جائے گا۔ تو یہ تمام ماڈل آپ کو یہ دیکھ لیں ہمارے پاس مل جائیں گے پورے پاکستان میں۔ کیش آن ڈیلیوری کے آپشن پہ بھی منگوا سکتے ہیں، شاپ سے کر کے بھی لے سکتے ہیں۔ بجلی اور گیس جو ہے دونوں کنیکشن اس کو چاہیے ہوتے ہیں، یہاں پہ آپ نے بجلی کا کنیکشن لگا دینا ہے، 75% جو ہے گیس کی سیونگ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس آپ کو الیکٹرک ہیٹر کی ورائٹی مل جائے گی، اس میں آپ کو یہ دیکھ لیں دیوار پہ ہینگ ہونے والا جو ہیٹر ہوتا ہے یہ آپ کو مل جائے گا، یہاں سے اس کی گرم ہوا آتی ہے اور یہاں سے جو ہے اس کا آپ ٹیمپریچر کم زیادہ کر سکتے ہیں۔ تو یہ آپ کو مل جائے گا 8500 کا۔ جیپنیز گیزر جو ہیں ان کے ریٹ ہمارے پاس 12000 سے سٹارٹ ہو رہے ہیں، جس میں آپ آگے پھر سائز کے حساب سے، ماڈل کے حساب سے ریٹ ہوتے ہیں۔ جو بھی آپ کو سائز چاہیے، ماڈل چاہیے، وہ آپ کو مل جائے گا۔ واٹس ایپ پہ کیٹلاگ لگی ہوئی ہے، اس پہ بھی آپ کو ریٹ بتائے ہوئے ہیں۔ تو اس طرح اگر اکیلے کے ماڈل کے بتائیں گے تو کافی ٹائم لگ جائے گا۔ اس کے علاوہ آپ کو یہ ہمارے پاس مل جائے گا یہ والا ہیٹر ہے، یہاں پہ اس میں ڈیجیٹل اینیمیشن شو ہوتا ہے اور یہاں سے جو ہے اس کی گرم ہوا آتی ہے۔ اس میں آپ کو ہمارے پاس ورائٹی مل جائے گی، یہ بھی 8500 کا ہے۔ تو یہ بھی بجلی کے اوپر چلتا ہے، 2000 واٹ یہ بجلی دیتے ہیں، 1000 واٹ کا آپشن ہے، 2000 واٹ کا آپ نے جتنی بھی اس کو سپیڈ پہ چلانا ہے گرم ہوا دیتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ آپ کو ہمارے پاس مل جائے گی یہ 400 واٹ کے اوپر چلنے والی امپورٹڈ کوسموس برانڈ کی استری مل جائے گی۔ بجلی یہ 400 واٹ لیتی ہے اور کپڑے کو جلائے گی نہیں، کپڑے کو پکڑے گی نہیں۔ تو یہ آپ کو ہمارے پاس مل جائے گی 5000 کی۔ اس کے علاوہ آپ کو ہمارے پاس یہ امپورٹڈ میں واٹر راڈ مل جائے گا، تو یہ آپ کو ہمارے پاس امپورٹڈ NSG کا یہ راڈ مل جائے گا۔ کوالٹی جو ہے اس کی بہت ہی پریمیم کوالٹی کا ہے۔ اس میں یہ جو راڈ ہے اس کی خاص بات یہ ہے کہ آپ کو شارٹ سرکٹ کا اس میں خطرہ نہیں ہوتا۔ باقی جو لوکل راڈ ہوتے ہیں اس میں شارٹ سرکٹ کا ایشو ہوتا ہے، مگر اس میں جو ہے شارٹ سرکٹ کا ایشو نہیں آتا۔ تو یہ آپ کو ہمارے پاس مل جائے گا صرف اور صرف 1000 کا۔ اس کے علاوہ آپ کو ہمارے پاس یہ امپورٹڈ میں ایرانی سارگا کمپنی کے، یہ ایران سارگا کمپنی کے آپ کو یہ ہیٹر مل جائیں گے، جس میں آپ کو 3 راڈ والا مل جائے گا، 4 والا، 5 والا، تمام ماڈل مل جائیں گے۔ 3 راڈ والا آپ کو ملے گا صرف اور صرف 15000 کا، 4 راڈ والا آپ کو ملے گا 18000 کا، اور 5 راڈ والا آپ کو ملے گا 21000 کا۔ یہ تمام ورائٹی آپ کو ہماری تمام برانچز کے اوپر مل جائے گی۔ اس کے علاوہ آپ کو ہمارے پاس یہ امپورٹڈ میں یہ بھی ہمارے پاس ایرانی ہے، خریج برانڈ کے ہیں۔ گیس ہیٹر بھی اس کو ایز اے گیس ہیٹر بھی یوز کر سکتے ہیں اور ایز اے اس کو آپ چولہا بھی استعمال کر سکتے ہیں، یہ آپ کو ہمارے پاس مل جائے گا۔ اور اس کے علاوہ آپ کو ہمارے پاس ہاٹ پلیٹ مل جائے گی گرم، اس کے اوپر آپ کھانا وغیرہ بنا سکتے ہیں، ہاٹ پلیٹ کے اوپر آپ کھانا بنا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس میں چائے آپ بنا سکتے ہیں، کوئی بھی چیز آپ نے کھانا وغیرہ بنانا ہے، روٹی بنانی ہے، وہ آپ اس کے اوپر ایزیلی بنا سکتے ہیں۔ سولر کے اوپر استعمال کر سکتے ہیں، وابڈا کے اوپر استعمال کر سکتے ہیں۔ اس میں آپ کو پیناسونک کمپنی کا مل جائے گا، راف کا مل جائے گا، اسکائی ووڈ کمپنی کا مل جائے گا۔ یہ تمام ورائٹی آپ کو ہماری تمام برانچز کے اوپر مل جائے گی۔ 5500 سے ہمارے پاس ریٹ سٹارٹ ہو رہے ہیں۔ اس میں اگر آپ اسکائی ووڈ والا لیتے ہیں تو وہ 9500 کا ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس 6500 والا بھی ہے۔ تو اس کے علاوہ آپ کو یہ والا جو ماڈل ہے یہ آپ کو مل جائے گا صرف اور صرف 5500 کا۔ تو اس کے علاوہ آپ کو ہمارے پاس یہ ہیٹر ہے امپورٹڈ میں، یہ بھی آپ امیزون وغیرہ پہ آپ نے دیکھا ہوگا، تو وہ وہاں پہ آپ کو ڈالر میں ملتا ہے، مگر یہ ہمارے پاس آپ کو ملے گا صرف اور صرف 4000 کا۔ یہاں سے آپ اس کا ڈیجیٹل ٹیمپریچر شو کم زیادہ کر سکتے ہیں، اسکرین کے اوپر ڈیجیٹل اس کا اینیمیشن شو ہوتا ہے، یہاں سے یہ گرم ہوا دیتا ہے۔ چائلڈ پروٹیکشن لاک کا آپشن دیا ہوا ہے، تو اس میں آپ کو کلر مل جاتا ہے، گولڈن کلر مل جائے گا، بلیک کلر مل جائے گا، یہ اس میں ریڈ کلر مل جائے گا۔ یہ آپ کو 4000 کا مل جائے گا۔ بجلی یہ لے رہا ہے صرف اور صرف 300 واٹ۔ تو اس کے علاوہ آپ کو ہمارے پاس یہ ابسال کمپنی کا مل جائے گا، یہ بہت ہی کمال کی پروڈکٹ ہے، کمپنی وارنٹی کے ساتھ ہے، اور یہاں سے جو ہے اس کی گرم ہوا آتی ہے۔ اس میں آپ تھرموسٹیٹ اس میں آپ کو دیا ہوا ہے، تھرموسٹیٹ آپ اس کا سلیکٹ کر سکتے ہیں، ٹیمپریچر سلیکٹ کر سکتے ہیں، سپیڈ آپ اس کی سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ آپ نے اس کو صرف فین پہ چلانا ہے، فین پہ چلا سکتے ہیں، ہیٹ پہ چلانا ہے تو ہیٹ پہ آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں، جس آپشن پہ بھی چلانا ہے آپ نے۔ تو یہ آپ کو ہمارے پاس مل جائے گا، یہ بھی آپ کو پورے پاکستان میں کیش آن ڈیلیوری کا آپشن کے ساتھ مل جائے گا۔ چائلڈ پروٹیکشن لاک کا آپشن دیا ہوا ہے،
کوالٹی جو ہے وہ اس کی بہت ہی بہترین کوالٹی ہے. یہ بیک سائڈ پہ یہ بھی چیک کر لیں, یہ ساری اس کی انفارمیشن دی ہوئی ہے یہاں پہ. تو یہ افسال کمپنی کا ہے, بہت ہی کمال کی پروڈکٹ ہے, خراب ہونے والی چیز نہیں ہے, کمپنی وارنٹی کے ساتھ ہے. اس کے علاوہ ہمارے پاس آپ کو یہ والا ہیٹر مل جائے گا, یہ بھی آپ نے امیزون وغیرہ پہ دیکھا ہوگا, تو یہ آپ کو ہمارے پاس مل جائے گا. اور یہ بھی اس کا آپ تھرموسٹیٹ بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں, اور یہاں سے اس کی آپ سپیڈ وغیرہ سلیکٹ کر سکتے ہیں, فین پہ چلانا ہے, ہیٹ پہ چلانا ہے, ہیٹ میں بھی آپ کو آپشن مل جاتے ہیں. تو یہ آپ کو ہمارے پاس مل جائے گا 8,500 روپے کا, یہ بھی آپ کو مل جائے گا 8,500 روپے کا. تو یہ بھی آپ کو کوالٹی جو ہے اس کی بہت ہی بہترین ہے. یہاں پہ یہ دیکھ لیں, یہ فین لگا ہوا ہے, یہاں سے جو ہے اس کی گرم ہوا آتی ہے, سیرامک میں ہے. تو یہ آپ کو ہمارے پاس 7 اسٹار الیکٹرانکس کی تمام برانچز کے اوپر مل جائے گا. تو بجلی یہ لے رہا ہے صرف اور صرف سٹارٹنگ میں 1000 واٹ لے رہا ہے. اس میں 2 آپشن دیے ہوئے ہیں, 1000 واٹ اور 2000 واٹ کے آپشن پہ چل جائے گا. رائل سٹار کا ہیٹر مل جائے گا, جس میں آپ کو موونگ کا آپشن مل جاتا ہے, اور یہاں سے ڈیجیٹل ٹچ پینل سے آپ اس کو آپریٹ کر سکتے ہیں. یہ بھی گرم ہوا دیتا ہے. اس میں آپ کو ساتھ میں ایئر پیوریفائی کا اس میں آپشن دیا ہوا ہے, اس میں آپ خوشبو وغیرہ بھی ڈال سکتے ہیں. ایئر پیوریفائی کا آپشن دیا ہوا ہے. اس کے ساتھ والا جو ہے اس میں یہاں پہ یہ نیچے ڈیجیٹل اینیمیشن شو ہوتا ہے, اور اوپر سے جو ہے اس کی گرم ہوا آتی ہے. اس میں آپ کو ڈیفرنٹ کلر مل جاتے ہیں. تو یہ تمام ورائٹی آپ کو ناظرین 7 اسٹار الیکٹرانکس کی تمام برانچز کے اوپر مل جائے گی. اسلام آباد, سیالکوٹ اور لاہور میں ہماری برانچز ہیں. تو اگر آپ نے شاپ وزٹ کرنی ہے, شاپ وزٹ کر کے بھی لے سکتے ہیں. اگر آپ نے آن لائن ڈلیوری کروانی ہے تو آن لائن ڈلیوری بھی کروا سکتے ہیں. آن لائن آرڈر کے لیے نمبر نوٹ کر لیں, 0325 9400 101, 0326 9400 101, 0327 9400 101. اسلام آباد, سیالکوٹ اور لاہور میں ہماری برانچز ہیں. لاہور جوہر ٹاؤن, جیون مارکیٹ, گورنمنٹ بیکری سے پہلے بلو کلر کا شاہد پلازا ہے, اس کے اندر گراؤنڈ فلور پہ 11 نمبر شاپ ہے. اسلام آباد جی لیول مرکز میں الغفار شاپنگ مال ہے, اس کی بیسمنٹ میں 18 نمبر شاپ ہے. سیالکوٹ میں شاہپورہ چوک کے پاس زہرا میموریل ہاسپٹل کے ساتھ ہی آگے پلازا سٹی بازار, اس کے اندر 188 نمبر شاپ ہے. یہاں پر آپ فزیکلی وزٹ کر کے لے سکتے ہیں. تو یہ تھی ناظرین ہماری آج کی ویڈیو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.